अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और साफ डिजिटल के साथ मैं हूँ आमना मजीद। नाजरीन, आजकल जब स्कूल या कॉलेज का इम्तिहान करीब आता है तो तलबा उसकी तैयारियों में बहुत ज़्यादा मशगूल हो जाते हैं। रात दिन उन पर धुन सवार होती है कि इम्तिहान सर पर है। इम्तिहान के लिए मेहनत भी करते हैं, दुआएं भी मांगते हैं, फिर बाज़ नादान तो मुम्तहिन को रिश्वतें तक भी देते हैं। बस यही आरज़ू होती है कि किसी तरह दुनिया के इम्तिहान में अच्छे नंबरों से पास हो जाएं। मगर क्या आपने सोचा है कि हमारा एक इम्तिहान और भी बाकी है, जिसे कब्र का इम्तिहान कहते हैं? क्या हम दुनिया के इम्तिहान की तरह कब्र के इम्तिहान की तैयारी पर भी तवज्जो देते हैं? यकीनन हमारा जवाब ना ही होगा और अभी नहीं। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो कुछ इसी हवाले से है। हमारी आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे एक ऐसी इमारत जहां कई ऐसे फैसले किए गए जो इंसाफ के बिल्कुल ख़िलाफ़ थे। आज इस इमारत को देखें तो यूँ लगता है जैसे इस पर अल्लाह पाक का अज़ाब नाज़िल हुआ हो। वो वीडियो दिखाने से कबल हम आपको कब्र में इज़ाब इलाही की कुछ सच्चे वाक़यात के बारे में भी बताएंगे। नाज़रीन, ये वाक़या कुछ पुराना है, ताहम पाकिस्तान के ही एक इलाके का मशहूर तरीन वाक़या है। हम उस मरहूम शख्स के अहले खाना की वजह से उसके किरदारों और जगह का जिक्र नहीं करेंगे, ताहम ये किस्सा हर्फ ब हर्फ सच पर मबनी है। हुआ कुछ यूँ कि उस इलाके में एक हकीम को एक दवा बनाने के लिए काले बिच्छुओं की ज़रूरत पड़ी। उस इलाके में काले बिच्छू नहीं पाए जाते थे। उस हकीम ने ऐलान करवा दिया कि जो इस काले बिच्छू को लाकर उसे देगा, उसे एक माकूल कीमत अदा करूँगा। अगले ही रोज़ एक शख्स कई काले बिच्छू ले आया। हकीम जहाँ खुश था, वहीं बेहद हैरान भी कि ये शख्स तो सुबह तक इसी इलाके में था, तो ये कब और कहाँ से इतने काले बिच्छू पकड़ लाया, वो भी इस कदर बड़े बड़े बिच्छू। हैरानी के आलम में हकीम ने उस शख्स से सवाल किया कि तुम तो अभी कुछ देर पहले तक यहीं इसी इलाके में मेरे सामने थे, तो तुम ये बिच्छू कहाँ से लेकर आए हो? पहले तो उस नौजवान ने टाल मटोल से काम लिया, मगर हकीम के इसरार पर वो शख्स बोला कि मैं ये बिच्छू इस इलाके के मरकज़ी कब्रिस्तान से पकड़ कर लाया हूँ। हकीम साहब अब शशदर में पड़ गए कि कब्रिस्तान हो या कोई भी जगह, इस इलाके में तो काले बिच्छू होते ही नहीं, तो ये कहाँ से पकड़ कर लाया है? मज़ीद इसरार पर आखिर उस शख्स ने सारा माजरा कह डाला। वो बोला कि तवील अरसे से उस कब्रिस्तान में अपने प्यारों की कब्र पर फातिहा पढ़ने जाता हूँ। एक रोज़ जब मैं वालदा की कब्र पर फातिहा पढ़कर वापस आ रहा था कि मेरी नज़र एक कब्र पर पड़ी जिसमें एक सुराख था, और इस सुराख में कतार दर कतार मोटे ताज़े काले स्याह बिच्छू कब्र के अंदर दाखिल हो रहे थे। पहले तो मैं बेहद डरा, मगर जब रोज़ाना ये वाक़या देखने लगा तो डर की जगह इबरत ले ली। मुझे तजस्सुस हुआ कि आखिर ये कब्र किसकी है जिसमें यूं इस कदर बड़ी बड़ी तादाद में काले स्याह बिच्छू जाते ही चले जा रहे हैं। मैंने छानबीन की तो पता चला कि ये कब्र एक जज की है जो आज से कई साल कबल इंतकाल कर चुका था। उस कब्र पर ना तो उसके अहले खाना आते जाते थे, ना कोई और ना दोस्त अहबाब। हाँ, बस आते तो वो काले स्याह बिच्छू जिन्हें देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते। मज़ीद खोज की तो पता चला कि जज साहब अपनी मुलाजमत के दौरान कई इंसाफ और हक़ के ख़िलाफ़ गलत फ़ैसलों के लिए मशहूर थे। मज़ीद कुछ पता तो नहीं चला, लेकिन जो कुछ पता चल चुका था अज़ाब कब्र के हवाले से जानने के लिए काफ़ी था। नाज़रीन, ये तो था हमारी वीडियो का पहला हिस्सा। अब हम आपको दिखाएंगे वीडियो का दूसरा हिस्सा, जो हमारे नुमाइंदे ज़ुबैर अवान की एक सबक आमूज़ स्टोरी है। तो आइए चलते हैं ज़ुबैर अवान की जानिब, जो हमें आज बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मुसाफ डिजिटल के साथ मैं हूं ज़ुबैर अवान। नाज़रीन, हम आपको पहले बहुत सारी लाहौर की जो तारीख़ी इमारतें हैं वो दिखा चुके हैं, जिनमें परी महल हो गया, एक रात वाली मस्जिद हो गई और दीगर बहुत सारी आपको इमारतें दिखाई हैं जो अभी तक कायम व दायम हैं कई साल गुजर जाने के बावजूद। मगर आज जो हम आपको इमारत दिखाएंगे वो उसकी हालत देखकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। अब इस इमारत की जो खस्ता हाली है या फिर इसकी गिरने की वजूहात हैं वो क्या हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। उससे पहले मेरे साथ एक बुज़ुर्ग मौजूद हैं जिनकी उम्र 50 साल से अबव हो चुकी है। अब इन्होंने इस ये जो इमारत है इसको
اپنے بچپن سے لے کے دیکھا ہے، پھر ان کے جو دادا ابو تھے وہ اسی ان کے جو والد صاحب ہیں وہ بھی اسی بنگلے میں ملازم ہوا کرتے تھے 1943 میں، یہ بتا رہے ہیں اپنے منہ سے۔ اس کو ڈاک بنگلہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس عمارت کے اندر جو انگریز جج ہوا کرتے تھے وہ یہاں پہ کچہری لگایا کرتے تھے، یہاں پر بڑے بڑے فیصلے ہوا کرتے تھے جب یہاں پر مسلمان اور ہندو اکٹھے رہا کرتے تھے۔ اب اس کی جو خستہ حالی ہے یا پھر تباہی کی وجہ ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، مگر اس سے پہلے اس عمارت کے حوالہ سے یہ میاں محمد صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ میاں صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے ٹائم دیا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ نے اپنا بچپن یہاں پہ گزارا ہے اس وقت اس عمارت کی جو حالت ہے یا پھر جو صورتحال ہے وہ کیا تھی؟ یہ بہترین بلڈنگ تھی۔ یہاں پر جو ہے وہ کرایہ دار افسر صاحبان تشریف لاتے تھے جو یہاں پر شکار کھیلنے کے لیے آتے تھے، مہینہ مہینہ 2 مہینے یہاں پر رہتے تھے۔ انگریز لوگ آتے تھے، وہ شکار کرتے تھے، وہ بھی آتے تھے۔ اور میکن برادری جو ہیں یہ بڑے بڑے افسر سرگودا سے آتے تھے، وہ ادھر رہتے تھے۔ یہ ایک سائیڈ اس کی جو ہے یہاں پر چوکیدار وغیرہ جو 2 آدمی تھے وہ رہتے تھے۔ یہ جو بلڈنگ ہے یہ یہاں پر یہ کوئی بھی فیملی ممبر افسر آتے تھے وہ رہتے تھے یہاں پر، کوئی بھی یہ ہر وقت خالی رہتا تھا، کوئی محکمے کا افسر آتا تھا تو یہ رہتے تھے۔ یہ جو اس کے سامنے چھوٹی بلڈنگ ہے یہاں پر بائیں سائڈ پہ اس کے باورچی خانہ ہے اور یہ چھوٹے 7 سٹور ہے، اس سے آگے یہ چھوٹے کمرے ہیں جو کہ سنگل لوگ آتے تھے وہاں پر وہ آرام کرتے تھے۔ اچھا میاں صاحب اس وقت یہ کتنا خوبصورت ہوا کرتا تھا یا پھر اس کی خوبصورتی کے لیے یہاں پہ کیا کیا چیز ان لوگوں نے لگائی ہوئی تھی؟ یہاں پر 3 ملازم تھے، بلکہ 4 تھے، 2 چوکیدار تھے، ایک جھاڑو والا آدمی تھا، ایک مالی تھا۔ یہ بنگلے کے چاروں طرف پھول لگے ہوتے تھے، سڑک کے دونوں سائڈ پر جو ہے گیٹ تک جو ہے وہ پھول لگے ہوتے تھے۔ تقریباً ہر دوسرے تیسرے مہینے میں یہاں پر سفیدی ہوتی تھی، ہر وقت جو ہے یہ کمرے بہترین بلڈنگ رہتی تھی جو ہے وہ۔ مجھے پتہ چلا اپنے بزرگوں سے یا پھر جو آپ جیسے لوگ ہیں کہ یہاں پہ کچہری لگا کرتی تھی، یہاں پہ فیصلے ہوا کرتے تھے، یہ بات سچ ہے؟ ہاں بالکل، میں نے اپنے بچپن میں اسکول کے بچپن میں دیکھا ہے یہاں پر جو ہے وہ آتے تھے۔ یہ جب محمد خان ڈاکو جو ہے یہ بھگوڑا رہا ہے اس وقت 2-3 مہینے یہاں پر پولیس کے بڑے بڑے افسر جو ہے یہاں ہی رہتے تھے۔ جتنی پولیس تھی وہ ادھر ہی اسٹے کرتی تھی، دن کو وہ یا رات کو وہ ان کو جب کسی قسم کی خبر ہوتی تھی تو وہ ادھر جاتے تھے، ورنہ ادھر ہی وہ بھی رہتے تھے۔ انگریز جو جج ہیں وہ بھی یہیں پہ ہوا کرتے تھے؟ یہ میرے بچپن سے پہلے ہے کیونکہ میری 50 کی پیدائش ہے تو 48 میں جو ہے پاکستان بنا تھا۔ تو فیصلے یہاں پہ کس کس چیز کی ہوا کرتے تھے؟ مگر اب یہ تو گاؤں ہے، یہاں پہ تو زمین و جائیداد کا زیادہ تر رولا ہوتا ہے۔ ہاں یہ پٹوار خانہ یہ سب کو یہاں پر جتنے بھی تو تحصیلدار یہاں آتے تھے اور ڈی ایس پی یعنی جتنے بھی بڑے افسر تھے یہاں آتے تھے۔ ہمارے شہر کے بہت بڑے معزز پیر نوبہار شاہ اس وقت زندہ تھے تو یہاں پر سب جو ہے وہ بڑے بڑے افسر تشریف لاتے تھے یہاں پر۔ اس کا جو انفراسٹرکچر ہے یا پھر اس عمارت کو جو طرز تعمیر دیا گیا وہ اس علاقہ میں پتھر ہیں، ان کو کاٹ کر ایک بڑی پیاری سی خوبصورت سی شیپ دی جاتی ہے اور اس سے اس ساری عمارت کو تعمیر کیا گیا۔ اب یہ جیسی عمارت تعمیر کی جاتی ہے ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ کئی سال سے پہلے گر جائے، مگر اب کچھ اور بھی بزرگ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ چونکہ ہندوؤں کے اور مسلمانوں کے فیصلے ہوا کرتے تھے تو اور جو انگریز جج ہیں ان کی جانب سے کئی ناانصافیاں کی گئی ہیں، تو جس کی وجہ سے اب یہ جو عمارت ہے یہ خستہ حال ہے، یہ گر چکی ہے، یہ برا حال ہے۔ اور ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ جس جگہ پہ ناانصافی ہو یا پھر ظلم ہو یہ بڑا مشکل ہے کہ وہ عمارت یا پھر وہ جگہ قائم ہو سکے۔ تو ابھی یہ کافی ایریا اس کے لیے مختص کیا گیا تھا، مگر اب یہ ٹوٹل سارا خستہ حال ہے، یہ سارا گر چکا ہے۔ تو آپ ساتھ ساتھ ویڈیو کلپس بھی دیکھ سکتے ہیں اس عمارت کے۔ اس دور میں انتہائی خوبصورت ہوا کرتی تھی، پھول تھے، کلیاں تھیں، مالی تھے، مگر اب یہاں پہ سوائے ان پرندوں کے یا پھر ان درختوں کے کوئی بھی نہیں ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔